के पुलिस वालों ने भी कहा कि ये तारीख का दिल खराश वाकया है। वीडियो कॉल के ऊपर अपने आप को बहाना करती थी, किस तरीके से उनके साथ बातें करती थी। उसके बाद बेगम ने मर्दों को घर में बुलाना शुरू कर दिया, 2-2, 3-3 मोबाइल रख लिए, उसके अंदर डिफरेंट सिम डाल दी। अपनी बहन के साथ मिलकर उसने एक खेल खेला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप किसी को इंसाफ दिलवाने में अपना हिस्सा डाल सकें। ये वाक़या है सियालकोट का। इस वाक़े को अगर मैं बयान करना चाहूँ तो अल्फाज मेरा साथ नहीं देंगे, और औरत का ऐसा रूप, ऐसा भयानक रूप देखने को मिला है जो कि दोबारा रिश्तों के ऊपर एतबार नहीं कर सकता इंसान। मियाँ बीवी का एक ऐसा रिश्ता है जिसके ऊपर आप सबसे ज्यादा ट्रस्ट करते हैं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे गलत नहीं हूं तो मैं यहाँ पे ये कहूंगी कि वालदैन का कोई नेमुल बदल नहीं, और वालदैन से मुखलिस रिश्ता इस दुनिया में नहीं है, और वालदैन के सिवा आपसे कोई प्यार नहीं कर सकता। अगर कोई आपसे मोहब्बतों के दावे करता है, ये करती है, तो वो महज एक जरूरत होगी, मोहब्बत नहीं होगी। शोहर जो है उसने अपनी बीवी के साथ मोहब्बत की इंतहा कर दी, अपने बच्चों की खातर जीने लगा, अपने बच्चों की खातर जो है वो रिज़्क कमाने लगा, अपने बच्चों की खातर बुरी वालदा को और अपने बच्चों को, बीवी को छोड़कर यहाँ पे काम करता रहा। उसके बाद छोड़कर वो आउट ऑफ कंट्री चला गया ताकि मेरे बच्चे खुश रह सके, मेरी बेगम खुश रह सके, और 6 से 7 साल बड़े अच्छे गुजरे। ये वाकया है सियालकोट का, जहाँ पे नासिर रहा करता था। 6 फीट हाइट, नौजवान खूबसूरत नासिर, जिसको नजर लग गई उसकी अपनी ही बीवी की। अपनी ही बीवी ने एक ऐसा जाल बुना नासिर के लिए कि सुनने वालों की और उस गांव में रहने वालों की रूह कांप गई। इवन के पुलिस वालों ने भी कहा कि ये तारीख का दिल खराश वाकया है। नासिर के साथ हुआ क्या? नासिर यहाँ पे तो रिज़्क कमा रहा था, आउट ऑफ कंट्री जाता है तो बेगम ने सगी फुफो की बेटी, रिश्ते भी देखे कितने क्लोजली, वो उसके मामू का बेटा और सगी फुफो की बेटी ने बाहर लोगों के साथ ताल्लुकात कायम कर लिए, जिसपे सास अपने बेटे को नहीं बताती थी कि मेरे बेटे का घर खराब हो जाएगा। बहनें अपने भाई को नहीं बताती थी, लेकिन सिर्फ इतना कहती थी कि इसको आप डाइवोर्स दे दें। वो कहता था मेरे बच्चे रुल जाएंगे। और अब बच्चे कहाँ हैं? नासिर के साथ हुआ क्या? नासिर आउट ऑफ कंट्री जाता है, वहां से वापिस आता है हंसी खुशी। जैसे आउट ऑफ कंट्री जाता है उसके बाद बेगम ने मर्दों को घर में बुलाना शुरू कर दिया, 2-2, 3-3 मोबाइल रख लिए, उसके अंदर डिफरेंट सिम डाल दी। वीडियो कॉल के ऊपर अपने आप को बहाना करती थी, किस तरीके से उनके साथ बातें करती थी, जो कि इस्लाम के भी खिलाफ है। और एक औरत को ये जेब नहीं देता कि वो अपने हस्बैंड का ना होने का फायदा उठाकर गैर मर्दों के साथ ताल्लुकात कायम करे। नासिर जैसे ही वापस लौटता है तो उसका वो एटीट्यूड चेंज होता है। वो इसलिए चेंज होता है क्योंकि उसके ताल्लुकात कोई और थे। नासिर को जब अपनी बेगम को रंगे हाथों पकड़ लिया, अपनी बेगम को रंगे हाथों पकड़कर उसके आगे फिर भी हाथ जोड़ता रहा। यानी कि ये भी है कि आप अपनी बीवी को समझाएं, उसको इस बात पे थोड़ी पनिशमेंट दें कि अगर उसके इस तरह से नाजायज ताल्लुकात हैं। अपनी बीवी के पांव पकड़ता, हाथ जोड़ता कि हमारे छोटे छोटे बच्चे। यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि जिसके साथ आपकी शादी होती है क्या वो मर्द नहीं होता? दूसरे मर्दों के साथ आप जो ताल्लुकात बनाती हैं, जब सारी औरतों की बात नहीं हो रही, जो ऐसी जलील और गंदी औरतें हैं जिन्होंने कई बार तरीक के अंदर ये तरीक दुराई है कि मर्दों को कत्ल करवाया, कभी बाप के हाथों तो कभी भाइयों के हाथों तो कभी अपने आशना के हाथों। आशना के साथ मिलकर जिस तरह के घिनौना खेल इसने खेला। शौहर ने बड़ा समझाया, पांव पकड़े, हाथ जोड़े कि हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, लेकिन बेगम किसी सूरत भी नहीं मानी। जब इसने अपने शौहर की बात नहीं मानी, वो थक हार गया। अच्छा होता इसको डाइवोर्स दे देता। जब बहनें कह रही थी, माँ बूढ़ी कह रही थी, जो आज बूढ़ी 70 साल माँ है, जो बेहोश हो रही है, बेटे को याद कर रही है, उसके साथ इतना बुरा सलूक किया गया। बेटे को माँ ने जब देखा तो माँ ने कहा कि इसको तलाक दे दो। मैं आपको ऐसे रोते हुए नहीं देख सकती। कहता, माँ मैं अपनी बीवी के पांव पकड़ता हूँ, मैं अपनी बीवी के आगे हाथ जोड़ता हूँ। कितनी मोहब्बत करता होगा। ये वही शख्स कर सकता है जो अपने बच्चों से और अपनी बीवी से सच्ची मोहब्बत करता है। वही इस हद तक गिर सकता है, अपने आप को गिरा सकता है, पांव पकड़ सकता है। लेकिन उसने एक नहीं मानी। उसके बाद अपनी बहन के साथ मिलकर उसने एक खेल खेला। अपनी साली के घर उसको बुलाया, नासिर की साली और इसकी बेगम की बहन के घर उसको बुलाकर इतना, यानी कि अफसोस है, यहाँ पे अफसोस के साथ मुझे बताना पड़ रहा है कि इंसानी जान लेना कितना दिल जिगरे और गुर्दे का काम है।
لوگ ایسے جان لے لیتے ہیں جیسے ان کے لیے کوئی بات ہی نہیں، اور پھر عورتیں مل کے اتنا بڑا کھیل کھیل جاتی ہیں. ٹانگیں پکڑی، اس کے بازو پکڑے، گھسیٹ کے کمرے میں لے گئی، منہ پہ تکیا رکھا. ناصر کتنا تڑپا ہوگا. اور ادھر ناصر کی والدہ جو تھی وہ پریشان ہو رہی تھی، میرا بیٹا پتہ نہیں کہاں. کہہ رہی میرے دل کو کچھ ہو رہا تھا، میری انتڑیوں کو آگ لگی ہوئی تھی. ماں جو ہوتی ہے اس کا بچہ جب مصیبت میں ہوتا ہے تو ماں کو پتہ چل جاتا ہے. وہاں پہ ناصر کی جان لی جا رہی تھی اور ادھر ماں کہہ رہی تھی ناصر کہاں ہے، ناصر کو بلائیں، ناصر کو بلائیں. یہاں پہ کھیل یہ ختم نہیں ہوا ناظرین. ناصر کو بڑی بے دردی کے ساتھ مارا گیا، اور اس کے بعد سالی کے گھر میں ہی سیڑھیوں کے نیچے جو جگہ ہوتی ہے جہاں پہ اکثر لوگوں نے واش روم یا چھوٹے سے کچن بنائے ہوتے ہیں، وہیں پہ کھڈا کھود کر اس کو دبا دیا گیا. مروڑ تروڑ کر کے اس کی باڈی وہاں پہ پھینک دی گئی، اور خود جو ہے بیگم گھر پہ آ گئی. گھر آ کر آرام سے ہنسی خوشی کھانا بنا رہی ہے، کھا رہی ہے، ہنس رہی ہے، کھیل رہی ہے. اور ماں نے پوچھا ناصر نہیں آیا، کہتی پتہ نہیں دوستوں کے ساتھ گیا ہے، آ جائے گا واپس. ماں اسی میں رہی کہ دوستوں کے ساتھ گیا. بہنیں پکارتی رہی ناصر کہاں ہے، لیکن ناصر تو سیڑھیوں کے نیچے تھا. کس طریقے سے اس کے روئیں روئیں سے جب جان نکلی ہوگی، کتنا اس نے والدہ کو پکارا ہوگا. اس والدہ کی یاد جب آئی ہوگی کہ والدہ کہتی تھی کہ اس کو چھوڑ دو. اس کے بعد جب پتا چلا 5 دن اس بات کو گزر چکے تھے، اتنی گرمی، اور اس کو وہاں پہ دبایا. پھر 5ویں دن جا کے، چوتھے دن جا کے جب پتا چلا ہے سالی کے گھر پہ اس طرح، پھر اس نے خود ہی بتایا پہلے یہ ہنستی کھیلتی رہی، لیکن جب پھر پولیس کو پتا چلا، انہوں نے جا کے پھر وہاں پہ اس جگہ کو کھودا اور وہاں سے جو ہے دبے ہوئے ناصر کو نکالا، تو پورے محلے میں کوہرام مچ گیا. قیامت برپا ہو گئی، قیامت صغریٰ آ گئی. ماں بے ہوش، بہنیں بے ہوش. اتنا گبرو سفید رنگ کا گورا چٹا نوجوان لڑکا جو شادی شدہ تھا، جو بیچارہ اپنے بچوں کے لیے رزق کمانے گیا، اور اس کے بعد واپس آ کر بیگم کی اس نے رنگ رلیاں دیکھی، پھر بھی بیگم کو قبول کیا. اس کے ہاتھ جوڑے کہ ہمارے چھوٹے بچے ہیں. ساس نے ہاتھ جوڑے، بہنوں نے ہاتھ جوڑے کہ آپ ہمارا خون ہو، ہماری اپنی کزن ہو، نہ کرو اس طرح. لیکن وہ باز نہیں آئی، اور اس کے بعد ناصر کی ڈیڈ باڈی کو وہاں سے نکالا گیا. تو ماں کہے کہ میرا ناصر، میرا ناصر، میرا ناصر مجھے دے دو. روتے بلکتے ناصر کے لیے پڑھائی کروا رہی تھی عورتوں سے. یہ کھیل رچا ایک بیوی نے اپنے میاں کے ساتھ. آپ کا میاں اپنی امانت چھوڑ کر آؤٹ آف کنٹری آپ کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے رزق کمانے گیا تھا. پیچھے سے آپ نے کیا کیا؟ آپ اپنے آپ کو ویڈیو کال میں لوگوں کے ساتھ آتی تھی، لوگوں کو گھر میں بلاتی تھی، مردوں کے ساتھ تعلقات قائم کیے، اور اس کے بعد اپنے ہی شوہر کی جان لے لی. وہ شوہر جو آپ کو جان سے زیادہ پیار کرتا تھا. سچی لوگ کہتے ہیں جب آپ بہت زیادہ کسی سے پیار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا، آپ کی ویلیو میری نظر میں یہ ہے جب آپ زمین سے اٹھا کے کسی کو سر پہ بٹھاتے ہیں، جب آپ پلکوں پہ بٹھاتے ہیں، جب آپ اس کو عزت دیتے ہیں، جب آپ اس کو اپنی جان دیتے ہیں، جب آپ اس کو دنیا کی خوشیاں اس کے قدموں میں لا کے رکھتے ہیں، وہ شخص پھر آپ کو، وہ عورت ہو یا مرد ہو، وہ آپ کو ذلیل کرتا ہے. اس بات سے کافی لوگ میرے ساتھ اتفاق بھی کریں گے کہ ایسا کبھی نہیں دیکھا گیا کہ آپ اگر کسی انسان کو یہ بتا دیں کہ آپ اس کے بغیر نہیں رہ سکتے، آپ کی ویلیو میرے نظر میں یہاں پہ ہے، آپ میرے سر پہ ہیں، میری پلکوں پہ بیٹھے ہیں، آپ میرے خدا ہیں، میں آپ کو اتنی محبت کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اگر آپ اس کو یہ بتا دیں کہ آپ کی ویلیو میری نظر میں یہ ہے، وہ شخص آپ کو وہاں جا کے دگا دے گا جہاں پہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا، وہاں پہ جا کے آپ کو مارے گا جہاں پہ آپ نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا. لہٰذا محبت اور دل سوچ سمجھ کے دیا کریں. سپریم کورٹ ہے آپ کا، دماغ سے فیصلے کیا کریں، دل کے فیصلوں کو کبھی نہ مانا کریں. اس بات پہ بھی لوگ میرے ساتھ اختلاف کریں گے، میری باتیں تھوڑی کڑوی ہوتی ہیں، لیکن وہ کسی نہ کسی وقت لوگوں کو کامیاب ضرور بناتی ہیں اور کام ضرور دیتی ہیں. میری باتیں کسی نہ کسی وقت پہ کام ضرور آتی ہیں. اور کسی کی جان لینے سے پہلے 100 بار سوچیے گا کہ وہ آپ سے کتنی محبت کرتا تھا. اللہ حافظ.